बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अरफा करीम वो बच्ची है जो हम सबको बहुत अजीज़ है। पाकिस्तान की वो एक लिहाज से हीरोइन थी और लोग उसको उसकी ज़हानत और समझदारी की वजह से बहुत पसंद करते हैं। उसकी रुखसती पे भी सब लोगों को बहुत दुख और अफसोस हुआ था। अभी अरफा करीम के नाम पे भी एक पूरा सेंटर बना हुआ है जो काम करता है, तबिंदा उसको चला रही हैं। अच्छा, अरफा की जो फूफो हैं प्रोफेसर अंजुम, वो मैं भी उन्हें फूफो कहता हूँ और बहुत मोहब्बत से कहता हूँ। तो वो भी इतनी मोहब्बत से याद करती हैं। इस्लामाबाद में हैं अपनी फैमिली के साथ, अपने मियाँ और बच्चों के साथ। और पिछले दिनों उनका फ़ोन आया, हमने लंबी बात की और बिल्कुल ऐसे ही बात की जैसे सगी फूफो बैठ के अपने ख़ानदान की। और बाज़ ख़वातीन के लहजे में अल्लाह ने वो मिठास दी होती है कि जैसे मौं में होती है, इसी तौर पे बाज़ को अल्लाह ने धनाई और विजडम दिया होता। आई विश के जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़े तो वैसे वैसे आपके अंदर धनाई आए चीज़ों को सेटल करने की, वो रिश्ते जो नए आपके घर में आते हैं उनको संभालने की। उन्होंने अपनी बहू को बहुत प्यार से संभाला, इवन जैसे वो हेल्प आउट उसको करती हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा। याद इसलिए आया प्रोफेसर अंजुम साहिबा कि दो जो मेरे पास इस वक्त सवाल हैं जो मैंने चुने हैं आज के इस क्लिप के लिए, उन दोनों के लिए अगर प्रैक्टिकली जो विजडम उन्होंने इस्तेमाल किया मुझे वो बहुत भाया। एक तो जनाब ये सैयदा साहिबा कहती हैं कि सर जी मेरी बेटी की शादी होने वाली है, मैं चाहती हूँ कि उसको आते ही अलग कर दूँ, क्या मुझे ऐसा करना चाहिए कि लड़ाई ना हो? और सैयदा साहिबा ये यूँ समझें कि 16 ने दुरुस्त बात आपने कही है, बहुत शानदार बात है, मगर इससे पहले अपने बेटे को बिठा के समझाइए कि तू मेरी जान है, मैं तुम्हारी जान हूँ, तुम्हें बीवी ला के दे रही हूँ ताकि तेरी ज़िंदगी आसान हो, तेरी नस्ल आगे चले। पर इसका मतलब ये नहीं होगा कि माँ को भूल जाए, इसका मतलब ये भी नहीं होगा कि हर वक्त बीवी का ही हो जाए। ये तवाज़न है जो रखना पड़ता है और यही बेटों को समझना होता है। बीवी का आप ख्याल नहीं रखोगे तो आपकी अपनी दुनिया और आखिरत दोनों ख़राब होती हैं। माँ का नहीं रखोगे तो सब कुछ ज़ाया होता है, तो तवाज़न चाहिए। आयशा बेगम कहती हैं कि सर जी मैं ऐसी बहू का क्या करूं जो आ गई है, कोई काम करने पे तैयार नहीं होती, जो काम कहती हूँ वो कहती आगे से कि जी मैंने तो कभी घर में काम नहीं किया था और मुझे तो ये आता नहीं है, मुझे पसंद नहीं है, तो मैं क्या करूँ? कुछ भी नहीं कर सकते आप सिवाय इसके कि अपने बेटे और बहू को फौरी तौर पर उनका किचन अलग कर दें, अगर आपने अपने घर में ही उनको रखना है। और उस बीच में जो बहुत बड़ी गलती और ब्लंडर ख़वातीन करती हैं, मोहब्बत में करती हैं, मैं ऐसे ये नहीं कहता नादानी में करती हैं कि आ जाए बच्ची है समझ जाएगी। शादी के 2-3 दिन के बाद लड़की को अपने मियाँ का नाश्ता और मियाँ की पूरी ज़िम्मेदारी 100% दे देनी चाहिए। चूँकि अच्छा हमारे एक दोस्त हैं, उनका नाम है शाहिद साहब, शाहिद जावेद, इंजीनियर हैं, बहुत अरसा उन्होंने ये जो इरिगेशन हैवी ट्रैक्टर वो होते हैं ना, बड़ी बड़ी मशीनरियाँ, उनके वो रहे सरबराह, मुख्तलिफ अजला में उन्होंने काम किया। मैंने ड्राइवर रखा तो उन्होंने मुझे एक अक्लमंदी की बात कही, कहने लगे कि पहले दिन इसको सारी चीज़ें बताओ, जो करनी है वो भी, जो नहीं करनी वो भी। तो मैंने कहा ना ये तो बात ठीक नहीं है। कहने लगे ना, मेरा तजर्बा आपसे ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा है और सरकारी तजर्बा है मेरा। तो जिस बंदे को या बंदी को पहले दिन खड़े पाँव आप बता दें कि ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ये तो लाजमी है, और 11 12 13 14 15 16 17 18 ये जब जब आएंगे उनको ऐसे करना है, और 19 20 21 22 23। तो अच्छा उन्होंने अच्छे इस बात में वक्त के बाद पता चला कि बहुत दानाई है, वरना बहुत सारे अहमक मुलाजिम बाद में ये कहते हैं जी ऐ मेरा कम नहीं है, नहीं मैं करना, ये तो तय नहीं था। उन्होंने मुझसे कहा जब भी मुलाजिम रखना हो, ड्राइवर रखना हो, तो कहा करो मुझे घरेलू मुलाजिम की ज़रूरत है जिसको ड्राइविंग आती हो, चूँकि घर के सारे काम उसने करने हैं और उसको ना झिझक महसूस हो ना शर्म महसूस हो, पता हो कि ये इट्स पार्ट ऑफ द जॉब।
اسی طور پہ جو گھر میں کام کرنے والی مائیاں ہوتی ہیں آپ ان کو بھی سارے کام بتاتے ہو، تم نے برتن دھونے ہیں، تم نے سبزی کاٹنی ہے، تم نے جھاڑو دینا ہے، تم نے کپڑے دھونے، تم نے ڈسٹنگ کرنی ہے. اچھا ڈسٹنگ نہ آپ نے بتائی ہو، بعد میں کہیں لے ڈسٹنگ تو طے نہیں تھا، تم نے پوچھا پھیرنا ہے وغیرہ وغیرہ. جو ڈسکرپشن ہے یہ شروع میں دینی چاہیے. وقت کے ساتھ انسانوں نے یہ سیکھا کہ بڑے اداروں میں جب جاب پہ کسی کو رکھا جاتا ہے تو 2 چیزیں بتائی جاتی ہیں. ایک کا نام ہے جاب اسپیسیفکیشن، کہ ہمیں 6 فٹ کا لڑکا یا لڑکی چاہیے، یہ وزن ہو، یہ قد ہو، یہ خوبصورتی ہو، یہ ڈگری ہو، یہ ہنر ہو، یہ تعلیم ہو. یہ ہے اس کی اسپیسیفکیشن. پر جب آ جائے تو پھر آپ اس کو دیں گے جاب ڈسکرپشن، کہ تم آنے کے بعد صبح 7 بجے آؤ گے، شام کو 6 بجے جاؤ گے، 1 گھنٹے کا وقفہ ہوگا، اور یہ جو تم کام کرو گے شام کو جانے سے پہلے اس کی رپورٹ بناؤ گے، اور مہینے میں اس کی یہ رپورٹ بناؤ گے. چونکہ یہ سارے کام اس نے کرنے ہیں، خوشی سے کرے، محبت سے کرے، دل پہ بوجھ نہ ہو. اور یہ جتنے اچھا یاد رکھیے گا، دنیا میں جو آدمی یہ کہے کہ یہ میرا کام نہیں ہے، مجھے پسند نہیں ہے، وہ 2 ٹکے کا نہیں ہوتا. اسے نہ گھر میں رکھا جا سکتا ہے، نہ دفتر میں رکھا جا سکتا ہے. ہر کام آپ کا کام ہوتا ہے. چونکہ جس ٹیم میں جس جگہ کام، مطلب گھر میں آپ نے کھانا کھانا ہے، گیس ختم ہو گئی تو گیس لے آنا مطلب محلے والا کام ہے گا جی، آپ ہی جاؤ گے، آپ ہی لے کے آؤ گے، آپ ہی کرو گے. ٹوٹی کا مسئلہ ہوا، کوئی پلمبر کا مسئلہ ہوا، یہ جو لڑکیاں یا لڑکے اس طرح کی جن باتیں کہتے ہیں نان پریکٹیکل، یہ دل سے اتر جاتے ہیں، کسی کام کے نہیں ہوتے. تو مسز عائشہ بیگم، آپ اپنی بہو کا پہلا کام یہ کریں کہ کچن فوراً الگ کر دیں. چاہے آپ کو سمپل اس کے کمرے کے ساتھ چولہا ہی لگانا پڑے، لگائیے. اور فریج اس کے پاس ہوگا، جو جو چیزیں کرنی ہیں. ناشتہ ٹوٹل اپنا اور اپنے میاں کا کرے، میاں کو رخصت کرے، واپس آ کے اپنے کپڑے دھوئے، یہ کرے. جو گھر میں نہیں کرنا تھا تو ٹھیک ہے نہ کیا، اب تو اس کا گھر ہے، اس کو سنبھالے، ڈسٹنگ بھی کرے گی، صفائی بھی کرے گی. گندے کپڑے، اس کے گندے کپڑے کوئی اور کیوں دھوئے؟ اس کے کپڑے ہیں نا، اس کے گندے برتن کوئی اور کیوں دھوئے؟ اسی کو دھونے چاہیے. سو اگر آرام کرنے کا موڈ ہو تو اس کے اماں کے گھر بھجوا دیا کریں، ساتھ ہی آپ کا بیٹا بھی چلا جایا کرے، وہیں رہے، مزے کرے، کھانے کھائے، وہیں سے دفتر چلا جائے. لیکن ظاہر ہے یہ 2-4 دن ہو سکتا ہے، مستقل نہیں ہو سکتا. سو مستقل حال یہی ہے کہ ایسی بہوؤں کو، بلکہ ساری بہوؤں کو لانے سے پہلے جاب ڈسکرپشن اور جاب اسپیسیفکیشن پتہ ہونی چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. پریشانی، بے اطمینانی اور نیند کی کمی نے اگر آپ کا گھر اور آپ کا دل دیکھ لیا ہے تو پھر برین بوسٹر استعمال کریں. یہ معجزاتی اثر رکھنے والا لذیذ اور خوش ذائقہ فوڈ سپلیمنٹ ہے. اس کو بنایا ہے کائنات ہربل نے، اور آپ کی یہ خوشی واپس لائے گا.